अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़त से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो जनाब, इससे पहले कि आज के वीडियो में ढेर सारी खबरें हैं, उसमें से कुछ हेडलाइंस आपने पढ़ ली होंगी थंबनेल के ऊपर, और सारी तो लिखी नहीं जा सकती ऑब्वियसली, एक छोटा सा नन्ना मुन्ना सा थंबनेल तो होता है। लेकिन इससे पहले कि मैं आज का रनडाउन आपको बताऊं, मैं पहले आपको एक खबर बताना चाहती हूं, और वो जनाब ये है कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर एक वबा फैल चुकी है। पहले खबर पख्तूनख्वा और कोयटा के अंदर ये रिपोर्ट हो रही थी, अब ये कराची और डिफरेंट सिटीज़ के अंदर हो रही है। ये जो वबा फैल रही है इसका नाम है जी मंकी पॉक्स, और ये बहुत ही ख़तरनाक है, और अब तक बहुत सारे लोगों की डेथ्स हो चुकी हैं। अगर आपने अपने इर्द गिर्द इस तरह की कोई चीज़ देखी है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और प्लीज़ एहतियात कीजिएगा। और ये भी कि कोरोना का भी जो एक वेरिएंट है वो इस वक्त आया हुआ है। बहुत सारे लोगों को जो है वो कोरोना हुआ है, जिसमें शेर अफजल मरवत को भी पिछले दिनों हुआ था। वो एक अलग बात है कि लोग कह रहे हैं कि बहाना था या जो कुछ भी था। इसके अलावा एक और ख़बर आपके साथ शेयर करनी है जनाब, वो ये है कि 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर जो इमरान खान को सज़ा सुनाई जानी थी, उसमें उनके वकील जो है वो अदालत में नहीं पेश हुआ, जिसके बायस तफ्तीशी अफसर के ऊपर जिरा नहीं हो सकी। और आपको बता दूं कि शहबाज शरीफ ने जो गज वज की तकरीर की है, उसमें ख़ास तौर पे जो उनकी तवज्जो है वो सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं पाकिस्तान के अंदर, जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर, उसकी ज़िम्मेदार दुनिया ज़्यादा है, पाकिस्तान कम है, लेकिन उसका खमियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ रहा है। और इसके अलावा आपको बता दूं कि राना सनाउल्लाह की एक स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि उसी फैसले पर अमल होगा जो आइन के मुताबिक होगा। मतलब 8 जजेस की छुट्टी, हमने किसी की बात नहीं माननी। और आपको बता दूं कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने तनाज़ात के हल के लिए सालिसी मराकज़ की तजवीज़ जो है वो दे दी है। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में ऊँट किस करवट बैठता है। शुरू करते हैं पहली खबर से। तो जनाब, जो इस वक्त सबसे पहली धमाका खेज़ खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, उसे कहते हैं अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारना, यानी कहना कि आ बैल तो खुद मुझे आके टक्कर मार। जी हाँ, इस वक्त मैं आपको ज़रा एक बयान सुनवाना चाहती हूँ, और वो कहते हैं कि बेवकूफ़ दोस्त से अक्लमंद दुश्मन बेहतर होता है। दाना। तो जनाब, ये जो मोहतरम है सलमान अकरम राजा, जो ख़ुद को एक बड़ा लॉयर कहते हैं, और इन्होंने जनाब जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब जो हैं उनसे मुतल्लिक एक ऐसी स्टेटमेंट दे दी है कि आपको ऑलरेडी पता है कि इस वक्त हुकूमत, अदलिया, स्टैब्लिशमेंट और पीटीआई, ये चारों डायरेक्शंस के अंदर जो हैं ये लोग आपस में लड़ झगड़ रहे हैं। और कभी इम्कान आते हैं कि इसमें स्टैब्लिशमेंट की जीत होगी, कभी इम्कान आते हैं कि इसमें हुकूमत की जीत होगी। और जो जजेस के ऊपर इल्ज़ामात लग रहे हैं वो तो आपको पता ही है कि किस तरह के लग रहे हैं, बहुत घिनौने किस्म के लग रहे हैं। अब ऐसे में सलमान अकरम राजा की इस तरह की स्टेटमेंट देने का मतलब ये है कि उन्होंने खुद इमरान खान को और साथ में जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब को बुरे तरीके से फंसा दिया है। क्या कहा है उन्होंने, हैव अ लुक। मुझसे पूछा अतर मिनुल्लाह साहब ने कि क्या आपको कोई एतराज है अगर हम नशस्तें पीटीआई को दें, आपको पीटीआई का रुकन तस्लीम करें और इमरान को पीटीआई। मैंने कहा मुझे क्या एतराज होगा, बिल्कुल आप करें, आपके सामने तमाम वाकयात आ चुके हैं। जी, तो जनाब आपने सुना कि वो क्या फरमा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि सलमान अकरम राजा ये कह रहे हैं कि जो अतर मिनुल्लाह साहब हैं उन्होंने फ़ैसला देने से पहले हमसे पूछा था। अब आपको पता है कि अदालत जो होती है वो कभी जानिबदार नहीं होती, वो तो हमेशा न्यूट्रल होती है। वो एक अलग बात है कि खान साहब कहते हैं कि न्यूट्रल तो जानवर होता है, लेकिन जो जज होता है वो कभी भी पूछकर किसी से फैसला नहीं करता। अब ऐसे में सलमान अकरम राजा का अतर मिनुल्लाह के बारे में इस तरह की स्टेटमेंट देने का मतलब ये है कि अतर मिनुल्लाह के ऊपर जो लोगों को शकूक शुबहात हैं वो यकीन में बदल गए। अब इसको कैश कराया है फौरी तौर पे अता तारड़ ने, और अता तारड़ ने फौरी तौर पे इसके ऊपर जो अपना रद्दअमल दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि सलमान अकरम राजा का बयान काबिल हैरत है। उन्होंने कहा कि जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने हमसे पूछ कर, और अगर हम सीटें पीटीआई को दे दें तो कोई आपको इतराज़ तो नहीं होगा। इसका मतलब है कि मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान जो हैं वो सीटें पीटीआई को देना चाहते थे, इस बात की वजाहत आनी चाहिए। ये कहा तारड़ ने, क्या कहा है, हैव अ लुक। बड़ा एक अजीब बयान दिया सलमान अकरम राजा ने कि उन्होंने कहा कि अतर मिनुल्लाह साहब ने हमारे से पूछा, ये बयान उनका मौजूद है, वसीम बदामी के शो पे चल रहा है ऑलरेडी, कि उन्होंने पूछा कि जी आपने मखसूस नशिस्तें कोई इतराज नहीं कि हम पीटीआई को दे दें। तो सलमान अकरम राजा का ये कहना कि ऑनरेबल जज साहब के बारे में कि वो चाहते थे कि सीटें तरीके इंसाफ को जाएं, ये बड़ी अजीब बात है, और लॉयर्स को इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। और अगर इसमें हकीकत है तो ये बाकायदा इसकी वजाहत आनी चाहिए कि जब वो कह रहे हैं कि मखसूस नशिस्तें एक ऑनरेबल जज साहब सुप्रीम कोर्ट के देना चाहते थे तरीके इंसाफ को, तो इसका क्या मतलब है। ये बड़ी अचंभे की बात है, बड़ी हैरानगी की बात है, और समझ नहीं आ रहा कि पीटीआई के एक वकील ऑन एयर ये बात कर देते हैं।
تو اس کی بھی وضاحت اور اس کی باقاعدہ طور پہ ایک کلیریفیکیشن بہت ضروری ہے کہ یہ معاملہ تھا کیا. دوسری طرف ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے جو جلسہ کیا تھا 8 سپٹمبر کو جو کیا تھا غالباً یا 13 سپٹمبر کو جو کیا تھا, اس میں انہوں نے جناب بڑی دھمکیاں دی تھیں اور بڑی گندی اور غلیظ قسم کی باتیں کہی تھیں. پھر خواجہ آصف نے ان کو چیلنج دیا تھا. پھر آپ نے دیکھا کہ لاہور کے اندر آئے وہ اور نہ بھی آئے ایک ہی برابر ہو گیا. پھر پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی علی امین گنڈا پور کے اوپر بڑی تنقید کی. پھر علی امین گنڈا پور کو غصہ آیا اور علی امین گنڈا پور نے جناب کلاشن کوف اٹھا کے ایک گاڑی کے شیشے توڑ دیے, سلطان رائی بننے کی ناکام کوشش کی. پھر واپس جا کر پورے ملک کے اندر دوبارہ سے وہی سلسلہ شروع کرنے کا اعلان کر دیا. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے جو بدتمیزی کی, جو انہوں نے وہاں پر گاڑی کے شیشے توڑے, جو ٹول پلازا کے اوپر انہوں نے بدتمیزی کی, جو اپنے ساتھ وہ لوگوں کو لے کر آئے اور وہ اسلحے سے لیس تھے. اس کے بعد آپ لوگوں کو پریویس ولاگ میں تمام ڈیٹیل بتا چکی ہوں کہ علی امین گنڈا پور کے خلاف مقدمہ تو درج ہو گیا, وہ بھی دہشت گردی کا. لیکن یہ ایک اور نیوز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جس میں عالیہ حمزہ جو ہیں ان کے خلاف اور حماد اظہر جو اشتہاری مجرم ہے اس وقت, ان کے خلاف بھی ایک اور نیا مقدمہ درج ہوا ہے. اس مقدمے کی تفصیلات میں چاہتی ہوں کہ آپ سنیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ مین اسٹریم میڈیا پر بھی آ چکا ہے. مگر اس سے پہلے ایک بات آپ کو بتا دوں, عالیہ حمزہ ہیں وہ بھی اس دن وہاں پر کھڑی تھیں اور انہوں نے بھی نعوذ باللہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کوئی مقدس ذات ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کی ہے. نعوذ باللہ, بیچ میں نبیوں ولیوں کو تو بالکل بائی پاس کر دیا عالیہ حمزہ نے. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ اشتہاری مجرم ہے جی حماد اظہر, جو پکڑے نہیں جا رہے. اور ایک مرتبہ پہلے ان کا ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جس میں وہ باربیکیو کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے اور پھر اس کے بعد وہ بھاگ گئے تھے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بڑے بااثر لوگوں کے پاس رہ رہے ہیں اس لیے ادارے جان بوجھ کر نہیں پکڑنا چاہتے. اب کی بار پولیس نے جو مقدمہ درج کیا ہے حماد اظہر کے اوپر اور عالیہ حمزہ کے اوپر, اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ حماد اظہر ایک اشتہاری مجرم ہے. اور ان کو پکڑنے کے لیے جب پولیس وہاں پر گئی تو عالیہ حمزہ نے جناب پولیس والوں کی عزت تک نہ چھوڑی اور ان کے کپڑے پھاڑ دیے اور چیخے مار مور کے, اور پولیس والے ایک دو انکل کے ساتھ تو لپٹ بھی گئی کہ اگر تم نے جو ہے وہ نہ چھوڑا حماد اظہر کو, میں نے تمہارے اوپر جو نا عزت لوٹنے کا الزام لگا دینا ہے. تو ایک دو تو اپنی عزت بچا کے بھاگ گئے. بہرحال میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ خبر سنیں, ہیو اے لک. 9 مئی مقدمات میں اشتہاری حماد اظہر کی پی ٹی آئی جلسے میں شرکت پر مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمے میں کہا گیا ہے کہ حماد اظہر کی جلسے میں موجودگی کی اطلاع پر پولیس گرفتاری کے لیے گئی تھی. حماد اظہر کو سٹیج سے نیچے لانے کے دوران شیخ امتیاز, عالیہ حمزہ نے مزاحمت کی. رہنماؤں کے ہمراہ 30 سے 40 پی ٹی آئی کارکنوں نے پولیس کی وردی پھاڑ دی. ملزمان مزاحمت کرتے ہوئے حماد اظہر کو چھڑوا کر لے گئے. حماد اظہر, شیخ امتیاز اور عالیہ حمزہ کے خلاف تھانہ کاہنہ میں مقدمہ درج کیا گیا. مقدمے میں 30 سے 40 نامعلوم پی ٹی آئی کارکنان کو بھی نامزد کیا گیا ہے. اب بات کر لیتے ہیں اپنے پیارے اور سویٹ جو ہے نا خواجہ آصف صاحب کی. خواجہ آصف جو ہیں وہ اس وقت جناب اور عطا تارڑ اور ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف, یہ تینوں گئے ہوئے ہیں امریکہ کی یاترا پہ. آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہاں پر انہوں نے اقوام متحدہ کے اندر جو تقاریر کی ہیں, جناب شہباز شریف کا وہ والہانہ استقبال ہوا ہے وہاں پر. سڑکوں کے اوپر جناب پٹواری پھیل گئے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ لوگ رک رک کے جناب ان لوگوں کے ساتھ اور ان شخصیات کے ساتھ تصویریں کھنچوا رہے ہیں. عطا تارڑ کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی ہے جہاں پر وہاں کی جو پولیس ہے, مقامی لوکل پولیس ہے وہاں کی, وہ تصویریں کھنچوا رہے ہیں. اور شہباز شریف نے جو سپیچ کی, جناب شہباز شریف نے جو ہے نا وہ کمال کی جسے کہتے ہیں نا سپیچ کی. اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس بات پہ حیران ہیں کہ شہباز شریف ہر طرح کی لینگویج بول دیتے ہیں اور انگریزی زبان پہ تو ان کو کافی اچھا عبور حاصل ہے, کیونکہ اس سے پہلے اتنا فلوئنسی کے ساتھ ان کو بولتے کبھی سنا نہیں تھا شاید کسی نے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ خالی عمران خان ہی اچھی تقریر کر سکتے ہیں. خان صاحب جو ہیں تقریر اچھی نہیں کرتے, وہ بڑکیں اچھی مار لیتے ہیں. خواجہ آصف جو ہمارے پیارے ہیں جو ہے, انہوں نے جناب جی اقوام متحدہ کے سربراہی اجلاس میں فلسطین کے سفیر کے حوالے سے جو ہے انہوں نے بیان کیا اور اسرائیل نواز ممالک کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر غزہ کے بارے میں انہوں نے جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اس کی طرف عالمی دنیا کی توجہ مبذول کرائی, جو کہ ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے. تو میں بتا رہی ہوں کہ یہ جو ان کا ٹرائیو ہے نا یہ وہاں جا کر کامیاب ہو گیا. اب بات کر لیتے ہیں منافق اعظم کی. جی ہاں, حامد میر صاحب کی. حامد میر جو ہیں ان کی اب جو بیرونی لوگ ہیں جو ان کو سپانسر کرتے ہیں, انہوں نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ اب آپ نے خان صاحب کو ڈیفینڈ کرنا ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل کے جو 3 مین اخبارات ہیں اس میں ایک مہینے کے اندر تیسری مرتبہ عمران خان کے حق میں جو ہے وہ نہ صرف خبریں چھپی ہیں بلکہ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ خان ہمارا دوست تھا, ہمیں خان کو چھڑوانا ہے. اب ایسے میں حامد میر نے یہ سارا الزام لگا دیا ہے اپنے ولاگ کے اندر, کس کے اوپر؟
जनरल बाजवा के ऊपर कि जनरल बाजवा बेसिकली इमरान खान को ये टास्क दे चुके थे और वो इमरान खान से ये काम करवाना चाहते थे और इमरान खान इंटरेस्टेड नहीं थे। मैं चाहती हूँ कि आप ज़रा हामिद मीर की ये मुनाफकत सुने, फिर मैं आपको इसका जवाब देती हूँ। बाजवा साहब जो हैं वो इमरान खान से कुछ ऐसे काम करवाना चाहते थे जो कि इमरान खान करना नहीं चाहते थे। अच्छा, अब काम तो ये बहुत से थे, लेकिन इसमें मैं आपको 2 या 3 चीजें बताऊंगा। एक तो ये कि इमरान खान साहब को यह कहा गया कि आप इसराइल को एंगेज करें, यह 2019 की बात है। तो इमरान खान साहब जो हैं उनके पास बहुत से लोग गए और उन्होंने उनको यह मशवरा दिया कि आप इसराइल को एंगेज करें। इसकी वजह क्या थी? वजह यह थी कि बाजवा साहब का ख्याल था कि जो फरवरी 2019 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक जंग की सूरत हाल पैदा हुई और एक टेंशन पैदा हुई, तो उसमें इसराइल जो है वो इंडिया के साथ था। तो वो हमें ये कहते थे कि जी हमने मुफ्त में इंडिया को इसराइल की सूरत में एक इत्तेहादी दे दिया है और बहुत से अरब कंट्रीज ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है, हम तस्लीम नहीं करते, तो पाकिस्तान में इस पर डिबेट होनी चाहिए और इसराइल को एंगेज करने की जरूरत है। अच्छा, इसराइल को बैक चैनल से काफी सालों से एंगेज किया गया है, लेकिन इमरान खान साहब पे कुछ ज्यादा ही दबाव था कि आप इसराइल को एंगेज करें। और एक मीटिंग थी प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में और उसमें मैं भी मौजूद था और भी कुछ लोग मौजूद थे। वहां पे इमरान खान साहब को यह मशवरा दिया गया कि आप इसराइल को एंगेज करें। और वहां पर मैंने इमरान खान साहब से कहा था कि यह कायद आज़म का पाकिस्तान है और कायद आज़म के पाकिस्तान में इसराइल के बारे में वही पॉलिसी चलनी चाहिए जो कि कायद आज़म की पॉलिसी थी, और खान साहब ने मेरे से इत्तेफाक किया था। जी, तो जनाब आपने सुना। अब मज़ेदार बात यह है कि जब इसराइल के अपने अखबार ये लिख रहे हैं कि जमाइमा और गोल्ड स्मिथ ख़ानदान और इमरान खान सब एक ही हैं, जब इसराइल अपने मुंह से कह रहा है कि ये इसराइल की स्टोरी वहाँ पर छपी है जिसमें उन्होंने कहा है कि इमरान खान तो हमारे साथ ताल्लुकात बनाना चाहते थे लेकिन इस्टेब्लिशमेंट जो है पाकिस्तान की वो नहीं चाहती थी, और उस खबर को पूरी 380 डिग्री पे चेंज करके ये शख्स जो मुनाफिक है, ये जो जिस तरह से बयान कर रहा है, यकीन करें कि मुझे अपने इदारों से गिला है कि ऐसे शख्स को पाकिस्तान में रहने की इजाज़त कैसे दी हुई है आप लोगों ने, जो इतनी मिस इन्फॉर्मेशन और चैनल्स के ऊपर, मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स के ऊपर बैठकर इस तरह की मैं क्या बोलूँ कि लगवियात बकता रहता है। आप उसको पाकिस्तान से क्यों नहीं निकालते? अब बात यह है कि जिसका कैरेक्टर जितना ज़्यादा गंदा होगा, जो जितना ज़्यादा झूठ बोलता होगा, जो जितना ज़्यादा फहश बातें करता होगा, फहश गोई करता होगा, वो उतना ही बड़ा हीरो बनकर आपके सामने आएगा पीटीआई की जमात में। अब पीटीआई नहीं बल्कि पीटीआई की जमात में। अब आपको मैं एक ऐसा क्लिप सुनवाने जा रही हूँ जिसको सुनने के बाद आप थू थू करने पर मजबूर हो जाएंगे। अब ज़रा सुनिएगा कि अली अमीन गंडापुर, वैसे माएँ सबकी सांझी होती हैं, लेकिन अफसोस की बात यह कि इस शख्स ने अपनी माँ को भी नहीं बख्शा। इसने अपनी माँ का स्कैंडल जो है, वो अपना स्कैंडल जो है माँ के साथ, वो भी बेनकाब कर दिया। मोहतरम कहता है कि मेरी वालदा जो हैं वो मुझे गिफ्ट किया करती थी, क्या, गोल्ड की चेन्स। वो हमेशा गोल्ड की एक चेन मेरे गले में ज़रूर डालती थी। जब भी मुझे पैसे चाहिए होते थे तो मैं ड्रामा करके जो है वो चेन बेच दिया करता था और माँ को जाके कहता था कि लड़ाई हो गई थी और किसी ने मेरे गले से वो चेन खींच ली थी। बाद में मोहतरम फरमाते हैं कि फिर मैं इतना पापी मुजरिम हो गया कि मैं जानबूझ के उन लड़कों से लड़ाई करता था जिनके गले में चेन होती थी, ताकि मैं उनके गले की चेनें भी खींच लूँ। नहीं यकीन आता? खुद सुन लीजिए। मेरी वालदा को अल्लाह बख्शे, वो मुझे वो जो है गिफ्ट करती थी, वो एक चेन नाम की मेरे गले में ज़रूर डालती थी, वो गोल्ड की हमेशा। तो जब भी मुझे पैसे चाहिए होते थे तो मैं ये ड्रामा करके कि लड़ाई हो गई और चेन उसमें गिर गई, चेन बेच देता था, फिर वो मेरे लिए और बनाती थी। और बीच में ऐसे भी हुआ कि कई दफ़ा लड़ाई में, कई दफ़ा वो अगले भी कोशिश करते थे कि लड़ाई उससे करेंगे जिससे गले में सोने की चेन हो, ताकि ग्रैब करें। ये बड़ा तेज़ माइंड है, हम पाकिस्तानी जो है ना बड़े तेज़ है। एक दो दफ़ा मेरे साथ ये हुआ भी सही, लेकिन कुछ दफ़ा मैंने उसको फिर एक एक्सपीरियंस बना के और एक मॉडल ध्यान में रख के फिर उसको मिस यूज़ भी किया, और यही कह करके फिर लड़ाई हो गई थी और चेन किसी ने छीन ली और चोरी हो गई, लड़ाई में गिर गई नीचे। तो बहरहाल यही हमारे लाइफ के एक्सपीरियंस है, यही हमारी याद। तो आपने सुन लिया अली अमीन गंडापुर का बयान, यानी कि कोई इतना भी गिरा हुआ हो सकता है, कोई इतना भी नीच बात कर सकता है, वो भी अपनी मरी हुई माँ के बारे में। और आप अंदाज़ा ये करें कि जिस तरह का वो शख्स है और जिसका वो फॉलोअर है, वो भी तो ऐसी बातें करता था। खान साहब नहीं कहते थे
کہ میں تو جناب جی وہ جوا بھی کھیلا کرتا تھا. خان صاحب کا خود کا یہ بیان موجود ہے جس میں خان صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس پیسے ختم ہو جاتے تھے تو میں جوا کھیلتا تھا. خان صاحب نے کہا کہ جناب ایک عورت تھی اور اس کا جو بٹوا تھا اس میں پتہ نہیں 1000-1500 روپے تھے, میں نے اس کا بٹوا بھی لے لیا تھا. خان صاحب جو ہے وہ ہمیشہ مانگنے کے عادی نکلے. تو جیسا خان ویسا اس کا فالوور. ویسے اس میں حیران ہونے والی بات کیا ہے, ویسے کوئی توقع کیسے کر سکتا ہے علی مین گنڈا پور سے کسی اچھی اسٹیٹمنٹ کی. اب بات کر لیتے ہیں بلاول کی. بلاول جو ہیں انہوں نے جناب ایک ایسی اسٹیٹمنٹ دے دی کہ اس کے بعد جو ہے وہ ہر طرف ہنسی کا طوفان تو آیا ہی. ایک بات تو ہے, ہماری یہ جو سیاستدان ہے نا, یہ عمران خان کی سیاست سے پہلے بڑی تمیز سے بات کیا کرتے تھے. آپس میں کتنے بھی اختلافات ہوتے تھے, صاحب جی, جی جی, جی حضور کہہ کے بلاتے تھے. اب سب کی لینگویج میں نے دیکھا ہے کہ بڑی عامیانہ ہو گئی ہے. بیچ میں جوتے بھی مارتے ہیں, بیچ میں طنز بھی کرتے ہیں, بیچ میں گندی باتیں بھی کر جاتے ہیں. شاید سب لوگ امیون ہو گئے ہیں. تو بلاول نے بھی جناب ڈبل میننگ بات کر دی اور پھر بعد میں وہ اتنا شرمائے کہ انہوں نے اپنے منہ کے اوپر ہاتھ رکھ لیا شرم کے مارے اور کہا کہ دیکھنا اب میرے اس بیان کو لے کر کتنی میمز بنیں گی. اور یہ بیسکلی انگریزی کی ایک کہاوت تھی جس کو بیسکلی وہ اردو میں ترجمہ کرنا چاہ رہے تھے, لیکن اردو میں ترجمہ انہوں نے بڑے بیہودہ انداز میں کر دیا. کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یعنی کہ چیئرمین ہیں جو پارٹی کے, پیپلز پارٹی کے, بلاول بھٹو, انہوں نے انگریزی محاورے کو اردو میں بتاتے ہوئے جناب ایسی غلطی کر دی کہ لوگ وہاں پر کہکہوں کے ساتھ جو ہے وہ ہنسنا شروع ہو گئے. بلاول کو جب غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے فوراً کہا کہ میں انگریزی کی یہ کہاوت کہہ رہا تھا جس کا ترجمہ اصل میں مجھ سے غلط ہو گیا. اور وہ انگریزی کا جو کہاوت تھی وہ کیا تھی, وہ تھی give them an inch and they will take a mile. اور اس کو انہوں نے ترجمہ کیا کہ تم ایک انگلی دو گے اور ہم تمہیں بازو دیں گے. اور بازو جو ہے نا اس کا بڑا ایک گندا سا اشارہ کر دیا بلاول نے, اور اس کے بعد کہا کہ جناب اوہو یہ تو جناب یہ تو خراب ہو گئی, کیونکہ بات انگریزی میں تھی کہ تم جو ہے وہ ایک انچ دو گے ہم تمہیں ایک مائل دیں گے. تو وہ اس کا ترجمہ جب کیا بلاول نے, تو میں چاہتی ہوں بلکہ کہ میں آپ کو شاید ایکسپلین نہیں کر پا رہی کیا کہا بلاول نے. ہیو اے لک. بہت وزن ہے آپ کی بات پہ اور اس پہ سوچنا چاہیے کہ وین یو آپ کہتے ہیں نا آپ انگلی دیتے ہیں وہ پورا تو نو ان انگریزی آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اینی میں انگریزی میں ایک کہاوت ہے if you give them an inch they take a mile. I was referring to that. Now 184 186 199 I hear you. اب انہوں نے اپنا توبہ جو میمز بنیں گے یہاں. جی تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری اچھی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور ساتھ ہی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.